ड्रामा सीरियल राजा रानी की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब रानी ज़ावियार तक पहुंच जाएगी। क्या रानी ज़ावियार को उस पागल खाने से निकालने में कामयाब हो जाएगी या फिर जुनैद आ जाएगा ऊपर से रानी को पकड़ लेगा। आज की वीडियो का आगाज करने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। तो जैसा कि अब रानी ज़ावियार का पता लगा चुकी है और उसने मीरा माँ से बोला है कि वो ज़ावियार की पूरी मदद करेगी और ज़ावियार को वहां से निकाल कर ही छोड़ेगी। रानी मीरा माँ को अपने घर ले जाती है। रानी की माँ मीरा माँ को देखकर रानी पर बहुत ज्यादा गुस्से होती है और उसे बोलती है कि तुमने घर को क्या समझ रखा है, जब दिल चाहता है हर किसी को मुंह उठा के इस घर में ले आती हो। तुम्हें पता है कि इस घर के खर्चे पहले ही बहुत मुश्किल से चलते हैं। जहां फिर रानी बोलती है कि माँ, कल तक तो आप मुझे समझा रही थी जफर सर के एहसानों का बदला कैसे चुकाऊं, और आज आपको क्या हो गया है। ये भी तो उनकी कुछ लगती हैं। आपको नहीं पता कि मीरा माँ कौन है। मीरा माँ ने ज़ावियार को बचपन से संभाला है और अगर आज ये बेसहारा हो गई हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम इन्हें बेसहारा कर दें। आप जफर सर के एहसान भूल गई हैं। फिजा उनकी वजह से आज बोल पा रही है और अब्बा भी उनकी वजह से आज हमारे पास यहाँ पर मौजूद हैं। आपने सोचा है कि वो अगर ना होते तो हमारे साथ क्या कुछ हो जाता। आप छोड़े, आपसे तो बात करना ही फजूल है। जहां फिर वो मीरा माँ को समझाती है कि आप परेशान मत हो, मैं ज़ावियार को उस जेल से और उस पागल खाने से निकाल कर बाहर लेकर आऊंगी, लेकिन इसके लिए आपको एक काम करना होगा। आपको मेरे साथ चलना होगा और जैसे ही मैं अंदर जाऊंगी और मैं आपको अपना मोबाइल दूंगी और कुछ वीडियो रिकॉर्ड करूंगी जो आपको अगर मुझे कुछ हो जाता है तो सोशल मीडिया पर वायरल करनी है। और मीरा माँ बिल्कुल ऐसे ही करती है। रानी ज़ावियार से मिलने के लिए अंदर जाती है तो वो मीरा माँ को फ़ोन देती है और मीरा माँ वीडियो बनाती है जहाँ रानी बोलती है कि मैं ज़ावियार से मिलने के लिए अंदर जा रही हूँ और अगर मुझे कुछ होता है तो उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ जुनैद है, क्योंकि जुनैद ही नहीं चाहता था कि ज़ावियार जिंदा बचे और वो चाहता था कि ज़ावियार की सारी प्रॉपर्टी वो हथियाए। इसलिए उसने पूरी कोशिश की है ज़ावियार को पागल खाने में भेजकर मारने की और मैं ज़ावियार को वहां से निकालने के लिए जा रही थी और फिर ज़ावियार को जब पता चला तो उसने मुझे भी मार दिया। दूसरी तरफ दौलत की पुजारी सोनिया भी जुनैद की बातों में आकर खौफजदा होने लगी है। उसे अपनी जिंदगी से अब प्यार होने लगा है। उसे लग रहा है कि वो अपने हिस्से की दौलत समेटे और फिर वो दूर हो जाए। उसे क्या मुसीबत पड़ी है कि ज़ावियार के चक्रों में पड़ती रहे, लेकिन फिर भी वो जुनैद के साथ जाते जाते एक गेम खेल ही जाएगी। वो गेम क्या खेलेगी ये बात हम आगे जाकर करते हैं। जुनैद की माँ और जुनैद का बाप सोनिया को बहुत ज्यादा समझाता है और उसे बोलता है कि तुम्हें हम 50% नहीं दे सकते। तुम ये बात बहुत अच्छे तरीके से जानती हो, उसके बावजूद भी तुम क्यों एक बात की जिद और बहस लगाए बैठे हो। अब सोनिया को ये पता चल चुका है कि हमदानी की मौत उसके घर वालों की वजह से हुई है, क्योंकि उसकी मौत का कोई जिम्मेदार और नहीं बल्कि उसका बेटा जुनैद है, बल्कि उसका भतीजा जुनैद है। इसीलिए सोनिया ने जुनैद को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया है और जुनैद भी बहुत ही खबीस इंसान है। वो किसी सूरत में भी सोनिया के हाथों ब्लैकमेल नहीं हो रहा। उसने तो बहुत सारे अयाश और गुंडे अपने पीछे लगा दिए हैं ताकि वो सोनिया को ब्लैकमेल करे और सोनिया डर जाए और अपने किए हुई बात से फिर जाए। लिहाजा सोनिया ने अभी तक जुनैद की बात को सीरियस नहीं लिया। वो डर तो जाती है लेकिन पहले वो जुनैद से बोलती है कि ठीक है, जैसे तुम लोग बोल रहे हो मैं वैसे करूंगी, लेकिन तुम लोगों को एक काम करना है, या तो ज़ावियार को तुम लोग घर पर बुलाओ या फिर मुझे उससे मिलने दो। ये बात मत भूलो कि मुझे नहीं पता कि ज़ावियार कहाँ है। मुझे ये बात पता है कि ज़ावियार कहाँ है और उसकी हालत क्या है, और अगर तुम लोगों ने मुझे ज़ावियार से ना मिलवाया तो तुम लोगों के साथ अच्छा नहीं होगा। जहाँ फिर जुनैद बोलता है कि तुम उठकर हमें धमकी देने चली हो। हमने तुम्हें बोला कि तुमने जो चाहा तुम्हें मिल जाएगा, तुम सिर्फ वो करो जो हम तुम्हें कह रहे हैं। ज्यादा फजूल की बातें करने की जरूरत नहीं है। सोनिया बोलती है कि तुम ये मत भूलो कि मैं अभी भी ज़ावियार की बीवी हूँ। जुनैद बोलता है कि ज़ावियार ने तुम्हें अपनी डाइवोर्स के पेपर भेज दिए हैं। सोनिया बोलती है कि ज़ावियार ने जो डाइवोर्स के पेपर मुझे भेजे हैं ये तुम भी बहुत अच्छे तरीके से जानते हो कि ज़ावियार ने अपने होशो हवास में वो पेपर मुझे नहीं भेजे, और अगर तुम चाहे तो जहां मर्जी ले जाकर ये बात प्रूफ कर दो, वो मुझे डाइवोर्स नहीं हो सकती, चाहे तुम कुछ भी कर लो। जहां फिर जुनैद एक मिनट के लिए सोनिया की बात से वाकई डर जाता है, क्योंकि वो भी इतना पागल नहीं है। उसे ये पता है कि
زاویار کس حالت میں ہے اور اگر اسے ڈائیورس دیتا ہے تو وہ ڈائیورس اسے نہیں ہونے والی۔ رانی پاگل خانے کے اندر جاتی ہے اور وہ محسن انکل رانی کی ہیلپ کرتا ہے اور زاویار کے پاس اندر بھیج دیتا ہے، جہاں زاویار بہت ہی زیادہ غمگین اور پریشان بیٹھا ہوتا ہے۔ رانی پاس جاتی ہے اور زاویار کو رانی کے آنے کی بھی کوئی خبر اور کوئی خوشی نہیں ہوتی۔ رانی جا کر زاویار کے ہاتھ پکڑتی ہے اور اسے بولتی ہے کہ زاویار، میں ہوں رانی۔ زاویار کو جیسے خوش ہونا چاہیے تھا رانی کو دیکھ کر وہ ویسے خوش نہیں ہوتا، کیونکہ زاویار بہت ہی زیادہ ٹوٹ چکا ہے ان اذیتوں اور ان تکلیفوں سے جو اسے اس پاگل خانے میں جنید نے دلوائی ہیں۔ زاویار رانی سے بولتا ہے کہ رانی تم آ گئی، تم مجھے چھوڑ کر کہاں چلی گئی تھی؟ رانی تمہیں پتہ ہے کہ بابا بھی مجھے چھوڑ کر چلے گئے، اور تم جانتی ہو کہ جنید بھائی کتنے گندے ہیں، انہوں نے مجھے یہاں پر چھوڑ دیا، یہ لوگ مجھے بہت زیادہ مارتے ہیں، مجھے کھانا بھی نہیں دیتے اور مجھے پانی بھی نہیں دیتے، اور مجھے بہت ہی زیادہ یہ لوگ الیکٹرک شاک دیتے ہیں۔ رانی پلیز مجھے یہاں سے لے چلو، میں یہاں پر نہیں رہنا چاہتا۔ زاویار بہت ہی زیادہ سہما ہوا ہوتا ہے اور رانی زاویار سے بولتی ہے کہ تم ڈرنا چھوڑ دو زاویار، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں تمہیں یہاں سے نکال کر رہوں گی چاہے جو کچھ بھی ہو جائے۔ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں پتہ ہے نا کہ ہم دوست ہیں اور ایک دوست کی مدد ضرور کرتا ہے، اور میں اب تمہیں یہاں سے نکال کر رہوں گی، بس تم پریشان مت ہونا اور میرا انتظار کرنا، میں تمہیں لینے کے لیے دوبارہ یہاں پر ضرور آؤں گی۔ جہاں پھر رانی وہاں سے چلی جاتی ہے اور زاویار رانی کی باتوں کو سنتا ہے اور بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ زاویار کو پھر سے امید نظر آنے لگتی ہے کہ وہ اب یہاں سے چلا جائے گا اور رانی نے اس سے وعدہ کیا ہے کہ وہ اسے وہاں سے لے کر جائے گی۔ دوسری طرف جیل کے گارڈینز بھی جنید کو بتا دیتے ہیں کہ کوئی لڑکی یہاں پر آئی تھی اور پھر اس نے چوری چھپ کے جیل کے اندر آنے کی کوشش کی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ وہ زاویار پر تشدد کرتے ہوئے ویڈیو بنا کر لے کر گئی ہے، ہم نے بہت کوشش کی اسے پکڑنے کی لیکن وہ پکڑی نہیں گئی۔ جنید کو تو لالے پڑ جاتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، وہ پہلے ہی سوچتا ہے کہ رانی ایک مضبوط اور نڈر لڑکی ہے، اسے پہلے ٹکانا لگانا ہوگا، لیکن جب اسے یہ پتہ چلتا ہے تو وہ اور بھی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ رانی وہ ویڈیو اور وہ تصویریں میڈیا پر وائرل کر دیں اور میں کہیں بھی منہ دکھانے کا نہ رہوں۔ اور پھر وہ سوچتا ہے کہ ایک سونیا اور یہ ایک رانی، ان دونوں کا کوئی نہ کوئی حل تو نکالنا ہوگا، مجھے لگتا ہے ان دونوں کی بھی موت آئی۔ جہاں پھر رانی زاویار سے مل کر گھر جاتی ہے، جہاں میرا ماں بھی موجود ہوتی ہے، اور میرا ماں رانی سے زاویار کے بارے میں پوچھتی ہے۔ رانی میرا ماں کو بتاتی ہے کہ زاویار کی حالت ٹھیک نہیں، اس پر بہت ہی زیادہ تشدد کیا گیا ہے اور اسے مارا پیٹا گیا ہے، اور زاویار نے بتایا ہے کہ اسے الیکٹرک شاک بھی دیے گئے ہیں۔ جہاں پھر رانی میرا ماں سے بولتی ہے کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ لوگ زاویار کے دشمن کیوں ہیں جبکہ وہ تو ان کے خونی رشتہ ہے۔ میرا ماں بولتی ہے کہ رانی تمہیں نہیں پتا، جنید بابا صرف اور صرف جائیداد کے چکر میں ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ زاویار کو کسی نہ کسی طرح سے راستے سے ہٹائیں اور ساری کی ساری دولت وہ لوگ ہتھیا لیں، لیکن مجھے پتا ہے کہ وہ دولت کبھی بھی ان لوگوں کے نام نہیں لگنے والی۔ جہاں پھر رانی بولتی ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ ان لوگوں کی بہو مطلب سونیا نے بولا تھا کہ ہمدانی کو اس کی فیملی والوں نے قتل کیا ہے، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں کوئی بات بھی غلط نہیں ہے میرا ماں، اس نے بالکل ٹھیک بولا ہے، اور اب میں یہ بات ثابت کر کے رہوں گی کہ ظفر ہمدانی کو مارنے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کا اپنا سگا بھتیجا ہی ہے، اور میں زاویار کو وہاں سے باہر نکال کر ہی لاؤں گی چاہے جو کچھ بھی ہو جائے، اس کے لیے چاہے مجھے جنید کی جان لینی کیوں نہ پڑے یا پھر اپنی جان دینی ہی کیوں نہ پڑے۔ آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ رانی زاویار کو جیل سے نکالنے میں کامیاب ہو جائے گی یا پھر جنید رانی اور زاویار کو وہاں سے بھاگتے ہوئے دیکھ لے گا؟ آج کی ویڈیو کا اختتام یہی پر کرتے ہیں، مزید اس بارے میں نیکسٹ ویڈیو آنے پر ڈسکس کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔